क्या आप जानते हैं कि यूरोप में एक ऐसा मुल्क भी है जहां एक जमाने में हर घर के करीब बंकर बनाया गया था। एक ऐसा मुल्क जिसे कई सालों तक दुनिया का सबसे तन्हा मुल्क समझा जाता रहा। एक ऐसी सरजमीन जहां हजारों कदीम टिले, नीलगों समंदर, बर्फपोश पहाड़ और हजारों साल पुरानी तहजीब आज भी जिंदा है। ये है अल्बानिया, एक छोटा सा मुल्क लेकिन हैरत अंगीज कहानियों से भरपूर। आज हम सफर करेंगे यूरोप के जनूब मशरिक में वाक़े एक खूबसूरत मुल्क अल्बानिया का। एक ऐसा मुल्क जो कभी दुनिया से तकरीबन कट चुका था, लेकिन आज तेजी से सियाहत और तरक्की की नई मिसाल बन रहा है। तो आइए बिस्मिल्लाह के साथ शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूरोप के जनूब मशरिक में वाक़े अल्बानिया एक छोटा मगर बेहद खूबसूरत मुल्क है। इसके मगरिब में एड्रियाटिक सी और जनूब मगरिब में आयोनियन सी वाक़े हैं, जबकि शिमाल में मोंटीनेग्रो, मशरिक में शुमाली मैसेडोनिया, शुमाल मशरिक में कोसोवो और जनूब में ग्रीस इसके हमसाया मुमालिक हैं। रकबे के लिहाज से अल्बानिया तकरीबन 28,748 मुरब्बा किलोमीटर पर मुश्तमिल है, जबकि इसकी आबादी तकरीबन 27 लाख है, जो इसे यूरोप के निस्बतन कम आबादी वाले मुमालिक में शामिल करती है। इसका दारुल हुकूमत तिराना है, जो न सिर्फ मुल्क का सबसे बड़ा शहर है बल्कि सियासी, इक्तिसादी और सकाफती मरकज़ भी है। यहाँ की सरकारी ज़ुबान अल्बानियाई है, जबकि मुल्की करेंसी अल्बानियन लेक कहलाती है। अगरचे ये एक छोटा मुल्क है, लेकिन पहाड़, झीलें, नीलगों साहिल, कदीम शहर और मेहमान नवाज लोग इसे यूरोप के उभरते हुए सियाहती मकामात में शामिल करते हैं। अल्बानिया की तारीख तकरीबन 3000 साल पुरानी है। कदीम ज़माने में इस सरजमीन पर इलीरियन कबाइल आबाद थे, जिन्हें यूरोप की कदीम तरीन तहजीबों में शुमार किया जाता है। ये लोग बहादुर जंगजू, माहिर मल्लाह और तिजारत में महारत रखने वाले थे, और बहीरा एड्रियाटिक के किनारे उनकी बस्तियां खुशहाल थीं। बाद अज़ां रूमी सल्तनत ने इस इलाके पर कब्जा कर लिया, और अहम शाहरा विया इग्नेशिया ने अल्बानिया को यूरोप और मशरिक के दरमियान तिजारत का अहम रास्ता बना दिया। रूमी सल्तनत के ज़वाल के बाद ये इलाका बाज़ंतीनी सल्तनत का हिस्सा बन गया, जहाँ कई चर्च, तारीखी इमारतें और किले तामीर हुए। 15वीं सदी में एक ऐसा हीरो उभरा जिसने अल्बानिया की तारीख हमेशा के लिए बदल दी। इसका नाम था सिकंदर बैग, जिसे आज भी कौमी हीरो माना जाता है। इसने तकरीबन 25 साल तक उस्मानी सल्तनत के खिलाफ मुज़ाहमत की। सिकंदर बैग की वफ़ात के बाद अल्बानिया कई सदियों तक उस्मानी सल्तनत का हिस्सा रहा। इस दौरान यहाँ इस्लाम समेत मुख्तलिफ मज़ाहिब और सकाफ़ती रिवायात ने मुआशरे पर गहरे असरात छोड़े। बिल आखिर 28 नवंबर 1912 को अल्बानिया ने अपनी आज़ादी का ऐलान किया। कई दहाइयों तक ये दुनिया के सबसे ज़्यादा तन्हा मुमालिक में शुमार होता रहा। इसी दौर में मुल्क भर में हज़ारों दिफाई बंकर तामीर किए गए, जिनमें से बहुत से आज भी मौजूद हैं और अल्बानिया की तारीख की मुनफरिद यादगार समझे जाते हैं। शुमाली अल्बानिया में वाक़े अल्बानियाई अल्प्स, जिन्हें अकर्स्ड माउंटेन्स भी कहा जाता है, अपने बुलंद-व-बाला पहाड़ों, गहरी वादियों और दिलकश मुनाजिर की वजह से दुनिया भर के कोह पैमाओं और कुदरत से मोहब्बत करने वालों को अपनी तरफ खींचते हैं। अल्बानिया के मगरबी साहिल को दो खूबसूरत समंदर छूते हैं, शुमाल में बहीरा एड्रियाटिक और जनूब में बहीरा आयोनियन। यहाँ के साफ शफाफ पानी, सुनहरी रेत और पुरसुकून साहिल हर साल लाखों सयाहों को अपनी तरफ मुतवज्जे करते हैं। अल्बानिया का मशहूर ब्लू आई चश्मा अपनी हैरत अंगेज नीलगो रंगत और इंतहाई शफाफ पानी की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। इसकी गहराई आज भी मुकम्मल तौर पर मालूम नहीं, जिसकी वजह से ये मकाम मजीद पुरअसरार बन जाता है। अल्बानिया कई खूबसूरत झीलों और दरियाओं का भी घर है। शकोड्रा लेक, ओहरिड लेक और प्रेस्पा लेक न सिर्फ कुदरती खूबसूरती से मालामाल हैं, बल्कि हयातियाती तनव्वु के लिए भी अहम समझी जाती हैं। अल्बानिया के कौमी पार्क्स घने जंगलात, नायाब जंगली हयात और कुदरती मनाजिर से भरपूर हैं। यहाँ भूरे रीछ,
بھیڑیے، سنہری عقاب اور دیگر نایاب جانور قدرتی ماحول میں پائے جاتے ہیں جو اس ملک کو حیاتیاتی تنوع کے لحاظ سے بھی منفرد بناتے ہیں۔ کسی بھی ملک کی اصل پہچان صرف اس کے پہاڑ، دریا یا عمارتیں نہیں ہوتی، بلکہ وہاں کے لوگ، ان کی ثقافت، روایات اور طرز زندگی ہوتی ہے۔ البانیہ بھی ایک ایسا ہی ملک ہے جہاں قدیم روایات اور جدید زندگی خوبصورتی سے ایک دوسرے کے ساتھ چلتی ہیں۔ اگر ایک لفظ میں البانیہ کی ثقافت کو بیان کرنا ہو تو وہ لفظ ہے بیسا۔ بیسا ایک قدیم روایت ہے جس کا مطلب ہے وعدہ نبھانا، عزت کرنا اور مہمان کی حفاظت کرنا۔ یہی روایت البانیہ کے لوگوں کو دنیا میں اپنی مہمان نوازی کے لیے مشہور بناتی ہے۔ البانیہ مذہبی ہم آہنگی کی ایک خوبصورت مثال ہے۔ یہاں مسلمان، عیسائی اور دیگر مذاہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ایک دوسرے کے ساتھ امن اور احترام کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں، اور یہی اتحاد اس معاشرے کی ایک بڑی طاقت سمجھا جاتا ہے۔ البانیہ کا کھانا بلقان اور بحیرہ روم کے ذائقوں کا حسین امتزاج ہے۔ یہاں کی مشہور ڈشز میں بائرک، تاوے کوسی اور تازہ سمندری غذا شامل ہیں، جبکہ زیتون کا تیل، پنیر اور مقامی سبزیاں روزمرہ کھانوں کا اہم حصہ ہیں۔ آج کا البانیہ تیزی سے ترقی کر رہا ہے۔ جدید کیفے، سکولز، کاروباری مراکز اور نوجوان نسل کا عزم اس ملک کو مستقبل کی جانب لے جا رہے ہیں، جبکہ لوگ اپنی روایات کو بھی پوری محبت سے زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ کبھی یورپ کے سب سے الگ تھلگ ممالک میں شمار ہونے والا البانیہ آج معاشی ترقی کے ایک نئے سفر پر گامزن ہے۔ اگرچہ اس کی معیشت ابھی ترقی پذیر ہے، لیکن سیاحت، زراعت، توانائی اور بنیادی ڈھانچے میں مسلسل سرمایہ کاری ملک کو آگے بڑھا رہی ہے۔ زراعت البانیہ کی معیشت کا ایک اہم حصہ ہے۔ یہاں زیتون، انگور، گندم، مکئی، پھل اور سبزیاں بڑی مقدار میں پیدا کی جاتی ہیں۔ خاص طور پر زیتون کا تیل اور انگور سے بنی مصنوعات ملک کی معیشت میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ البانیہ اپنی بجلی کا ایک بڑا حصہ ہائیڈرو پاور سے حاصل کرتا ہے۔ اس کے علاوہ کرومیم، کاپر، نکل اور دیگر معدنی وسائل بھی ملکی معیشت میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ گزشتہ 2 دہائیوں میں البانیہ نے سڑکوں، ہوائی اڈوں، بندرگاہوں اور شہری ترقی کے منصوبوں پر نمایاں سرمایہ کاری کی ہے۔ خاص طور پر دارالحکومت تہرانہ جدید تعمیرات، بہتر ٹرانسپورٹ اور نئے کاروباری مراکز کی وجہ سے تیزی سے تبدیل ہو رہا ہے۔ اگرچہ البانیہ نے نمایاں ترقی کی ہے، لیکن بے روزگاری، ہجرت اور آمدنی میں فرق جیسے چیلنجز اب بھی موجود ہیں۔ اس کے باوجود یورپی منڈیوں سے بڑھتے ہوئے تعلقات، فروغ پاتی سیاحت مستقبل کے لیے امید افزا امکانات پیدا کر رہے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ البانیہ کو دنیا کا ملک بنکرز بھی کہا جاتا ہے؟ کمیونسٹ دور میں ممکنہ حملوں کے خوف سے پورے ملک میں تقریباً 1,70,000 سے زائد بنکر تعمیر کیے گئے۔ آج بھی ان میں سے ہزاروں بنکر پہاڑوں، ساحلوں، کھیتوں اور شہروں میں موجود ہیں، جن میں سے کچھ کو کیفے، عجائب گھر اور آرٹ گیلریوں میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ البانیہ کے قومی پرچم پر موجود 2 سروں والا عقاب صرف ایک خوبصورت نشان نہیں بلکہ طاقت، آزادی اور قومی اتحاد کی علامت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ البانیہ کو اکثر لینڈ آف دا ایگلز یعنی عقابوں کی سرزمین بھی کہا جاتا ہے۔ البانیہ کا تاریخی شہر بیرات اپنی سفید عثمانی طرز کی عمارتوں کی وجہ سے 1000 کھڑکیوں کا شہر کہلاتا ہے۔ یہ شہر یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل ہے اور صدیوں پرانی تاریخ کو آج بھی اپنے اندر سموئے ہوئے ہے۔ اگرچہ البانیہ ابھی بھی بہت سے لوگوں کے لیے ایک پوشیدہ سیاحتی مقام ہے، لیکن اس کے نیل گوں ساحل، شفاف پانی اور قدرتی خوبصورتی اسے یورپ کے تیزی سے مقبول ہوتے ہوئے سیاحتی مقامات میں شامل کر رہے ہیں۔ اسی وجہ سے اسے بعض اوقات یورپ کا چھپا ہوا خزانہ بھی کہا جاتا ہے۔ خوبصورت ساحل، تاریخی شہر، قومی پارکس اور نسبتاً کم اخراجات کی وجہ سے ہر سال لاکھوں سیاح یہاں کا رخ کرتے ہیں، جس سے روزگار اور کاروبار کے نئے مواقع پیدا ہو رہے ہیں۔ اگر آپ ایک ایسے ملک کی تلاش میں ہیں جہاں نیلگوں سمندر، برف پوش پہاڑ، تاریخی شہر، قدیم قلعے اور شفاف جھیلیں ایک ہی سفر میں دیکھنے کو مل جائیں تو البانیہ آپ کے لیے ایک بہترین انتخاب ہو سکتا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس خوبصورت ملک کے چند ایسے مقامات جو ہر سال لاکھوں سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ البانیہ کی سب سے مشہور سیاحتی منزل البانین ریویرا ہے۔ یہاں کا شفاف نیلا پانی، سنہری ساحل اور پہاڑوں کے درمیان واقع دلکش ساحلی قصبے اسے بحیرہ روم کے خوبصورت ترین ساحلی علاقوں میں شامل کرتے ہیں۔
जनूबी अल्बानिया का तारीखी शहर गिरोकास्तर अपनी पथरीली छतों, कदीम गलियों और शानदार किले की वजह से पत्थर का शहर कहलाता है। यहाँ चलते हुए ऐसा महसूस होता है जैसे वक्त कई सदियों पीछे चला गया हो। कुदरत से मोहब्बत करने वालों के लिए थेथ नेशनल पार्क किसी ख्वाब से कम नहीं। बर्फपोश पहाड़, आबशारें, लकड़ी के पुल और रिवायती देहात इसे बल्कान के खूबसूरत तरीन कुदरती मुकामात में शामिल करते हैं। ब्लू आई चश्मा अल्बानिया के सबसे पुरअसरार मुकामात में से एक है। इसका पानी इतना शफाफ है कि नीचे की गहराई नीले रंग की एक रोशन आंख की तरह दिखाई देती है और यही मंजर उसे दुनिया भर में मशहूर बनाता है। अल्बानियाई अल्प्स के दिल में वाक़या वाल्बूना वैली अपनी सरसब्ज वादियों, बर्फानी चोटियों और शफाफ दरियाओं की वजह से एडवेंचर ट्रैवलर्स के लिए एक जन्नत समझी जाती है। ये तमाम मकामात साबित करते हैं कि अल्बानिया सिर्फ एक खूबसूरत मुल्क नहीं, बल्कि हर किस्म के मुसाफिर के लिए एक मुकम्मल तजुर्बा है। अगर सफर की बात करें तो अल्बानिया का पासपोर्ट दुनिया के मजबूत पासपोर्ट्स में शुमार होता है, जो अपने शहरियों को 123 ममालिक में बगैर वीजा या आसान वीजा सहूलत के साथ सफर करने की इजाजत देता है, जबकि इसकी आलमी पासपोर्ट रैंकिंग 40 है। दुनिया का हर मुल्क सिर्फ नक्शे पर एक सरहद नहीं होता, बल्कि इसके पीछे हजारों साल की तारीख, लाखों लोगों की मेहनत और बहुत सी कहानियां छुपी होती हैं। हमारा मकसद भी यही है कि हम इन कहानियों को आसान, दिलचस्प और हकीकत पर मबनी अंदाज में आप तक पहुंचाएं। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करें ताकि दुनिया के हर मुल्क की दिलचस्प कहानी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और कमेंट्स में जरूर बताएं कि अल्बानिया की कौन सी बात ने आपको सबसे ज्यादा हैरान किया। अगली किस्त में हम सफर करेंगे एक ऐसे मुल्क की तरफ जो कभी दुनिया के ताकतवर तरीन सल्तनतों में शुमार होता था, जहां दो बर्राज़म एक दूसरे से मिलते हैं और जहां तारीख, सकाफत और जदीद तरक्की एक साथ नजर आती है। क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वो कौन सा मुल्क है? अपना जवाब कमेंट्स में जरूर लिखें। मिलते हैं अगली किस्त में एक नए मुल्क, एक नई कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।